अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदा आपसे मुखातिब है। दो तीन आमदरीन खबरें हैं, लेकिन एक दफा फिर हम सब की आंखों में धूल झोंकी गई है। और ये धूल झोंकने वाला कोई और नहीं है बल्कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के फाजिल ऑनरेबल जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है। यानी उन्होंने हमें पीछे लगाए रखा कि जनाब मेरी गाड़ियां नीलाम हो रही हैं, गाड़ियां नीलाम करके पैसे दूंगा, तुम लोग आसानी से ट्रेवल करना। उन्होंने हमें लगाए रखा कि जो सरकारी मुलाजिम है उसे अपने साहब नहीं कहना, अदालतों को आला अदलिया नहीं कहना, मैं आऊंगा तो इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियां हो रही हैं उनके खिलाफ नोटिस लेंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था, बल्कि काजी फाइज ईसा साहब को उन्हीं के जो ब्रदर जज हैं उन्होंने एक्सपोज किया है। उन्होंने चीजें खोलकर सामने रख दी हैं और एक बड़ी खौफनाक लड़ाई, एक खौफनाक वारदात जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में ढाली गई है, उसका इंकशाफ हुआ है। और पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर अब जो बातचीत हो रही है, जो डिस्कशन हो रही है, वो हो रही है बेंच फिक्स, हैशटैग बेंच फिक्स। ये बेंच फिक्स किए जा रहे हैं। और दूसरी जो जिक्र हो रहा है, जो सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि कानून अंधा नहीं है, काजी अंधा है। कि कानून अंधा नहीं है, ये काजी अंधा है। और जाहिर है ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से लोगों की बहुत ज्यादा उम्मीदें थी, लेकिन उन उम्मीदों के नेड़े तेड़े भी बदकिस्मती से काजी फाइज ईसा साहब नहीं गए हैं। जस्टिस इजाजुल हसन सुप्रीम कोर्ट के तीसरे सीनियर तरीन जज, उन्होंने एक खत लिखा है और उस खत के अंदर उन्होंने एक वारदात का जिक्र किया है, एक फ्रॉड का जिक्र किया है। और उस फ्रॉड और उस वारदात के बाद ऐसा महसूस होता है कि मुअज़्ज़ज़ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब भी सादिक और अमीन नहीं रहे, बल्कि उन्होंने भी बहुत बारीकी के साथ एक वारदात डाली है। और ये जो वारदात क्या है उसके बारे में आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले एक खबर है और ये बहुत बड़ी खबर है। खबर यह है कि खदीजा शाह, पाकिस्तान की एक बैनुल अक़वामी डिजाइनर, पाकिस्तान की एक पहचान, जिन्हें 9 मई के मुकदमा में गिरफ्तार किया गया, उन्हीं के बारे में यह खबर आई कि उनकी फैमिली को इत्तला नहीं थी, लेकिन अचानक से उनके हवाले से यह खबर आई कि बलोचिस्तान से पुलिस पहुंच गई है और पुलिस खदीजा शाह को लाहौर से लेकर बलोचिस्तान रवाना होगी। अब लाहौर हाईकोर्ट को भी सारे में इल्म नहीं है। लाहौर हाईकोर्ट ने यह कहा कि या तो 2:30 बजे तक खदीजा शाह को पेश करें या फिर आईजी पंजाब को पेश करें। आईजी पंजाब वहां पर पेश हो जाते हैं और वो कहते हैं खदीजा शाह तो जनाब रवाना हो गई है वहां पर। उन्होंने कहा जनाब वो कैसे रवाना हो सकती हैं, उनका तो 30 दिनों का जो डीसी है उनकी जानिब से नजरबंदी के ऑर्डर्स हैं, 30 दिनों तक तो उन्हें नजरबंद रखना था। उन्होंने कहा जी वो नजरबंदी का जो ऑर्डर था वो विड्रॉ कर लिया गया है और जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है, एंटी टेररिज्म कोर्ट, उन्होंने उन्हें बलोचिस्तान की जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है उसके हवाले कर दिया है। तो एक खातून को, एक जवान लड़की को, एक मां को बलोचिस्तान भेज दिया गया है, कोयटा उन्हें भेज दिया गया है, कोयटा उन्हें रवाना कर दिया गया। 2 दिनों का राहदारी जिस्मानी रिमांड है, बट खौफनाक है, अनप्रेसिडेंटेड है। उनकी फैमिली को इल्म नहीं है और उनकी फैमिली से जब मेरा राब्ता हुआ तो उनका यह कहना है कि खदीजा शाह को भी नहीं पता, उन्हें भी नहीं पता कि उन्हें बलोचिस्तान पुलिस के हवाले कर दिया गया है। बलोचिस्तान वहां पर मीडिया नहीं है, वहां पर सोशल मीडिया उस तरह से नहीं है। बलोचिस्तान वहां पर खामोशी है, वहां पर सन्नाटा है और बहुत दूर दराज इलाका है, बहुत ही दूर दराज इलाका है। इसके 3 बच्चे जो घर में इंतजार कर रहे हैं। आप समझ से बाहर है कि ये सारे मामले से क्या करना है, ये सारे मामले से क्या निकालना है, लेकिन ये मामला बहरहाल हो गया है और अपनी जगह पर मौजूद है। और ये उस दौर में हो रहा है जब काजी फाइज ईसा साहब का दौर है। काजी जिसके हाथ में मनसब होता है, इंसाफ की कुर्सी पर तराजू इनके हाथ में है, अंधा कानून इनके हाथों में है, तराजू इनके हाथों में है। उनके दौर में, काजी फाइज ईसा साहब के दौर में, जिनके झंडे साफी, यानी मैं हैरान होता हूं खुद के पाकिस्तान के साफी भी हमें फकियां देते रहे, हमें बताते रहे कि काजी फाइज ईसा साहब आएंगे तो ये बेइंसाफियां खत्म हो जाएंगी, इंसाफ यहां पर कोड़ियों के दाम आपको मिलेगा, यहां पर इंसाफ की दूध और शहद की नहरें यहां पर बहना शुरू कर देंगी। और बदकिस्मती है कि उनके दौर में खवातीन को इस तरह से उधर लेकर जा रहा है। काजी फाइज ईसा साहब जब खुद हल्फ उन्होंने उठाया तो अपनी बेगम को साथ खड़े किया था। आज तक वो तस्वीरें देखते तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन आज एक मां, एक बीवी, एक बेटी, एक बहन, एक जवान लड़की, उसे बलोचिस्तान पुलिस के हवाले कर दिया गया है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर, कानून पर और खदीजा शाह के ऊपर रहम करे, उनकी फैमिली के लिए आसानियां करे। अब एक और खबर है और पेशावर हाईकोर्ट से खबर है। पेशावर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान के हाथों बांध दिए। उन्होंने कहा इमरान खान का जो बल्ला छीनने की कोशिश कर रहे हैं और जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से समातें जारी हैं और जो सारी चीजें चैलेंज की गई हैं, इन सारी चीजों को ना ठप्पो। फिलहाल पेशावर हाईकोर्ट ने कहा ठप्पो, इन्हें रोकें, उसके ऊपर स्टे दी है। और उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान को कहा कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर आप लोग उधर पहुंचे, पेशावर हाईकोर्ट में पहुंचे, सारे मामला लेकर, सारी दरखास्तें लेकर, सारे दस्तावेजात लेकर पेशावर हाईकोर्ट के सामने पहुंचे कि ये मामला क्या है। यानी वहां पर वो तहरीक इंसाफ के जो लॉयर हैं और खासतौर पर जो मौजूदा चेयरमैन है बरिस्टर गोहर, उन्होंने कहा जनाब हमसे जबरदस्ती छेड़खानी की जा रही है, जबरदस्ती हमसे बल्ला छीनने की कोशिश की जा रही है। यानी हमने इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए, मीडिया में खबर चली, साफ शफाफ इंतखाबात हुए, लेकिन एक बंदा जिसे 2011 में हमने लात मार कर साइड पर कर दिया था, वो जाकर चैलेंज कर रहा है, अपने दोस्तों यारों के जरिए दरखास्तें वहां पर दे रहा है और इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान समाप्त कर हमसे बल्ला छीना जा रहा है। पेशावर हाईकोर्ट ने कहा ठंड रखो, थोड़ी सी ठंड रखो, और उन्होंने इस सारे मामले को स्टे दे दी है और ये सारा मामला
فی الحال وقتی طور پر رک گیا ہے۔ اب ایک اور خبر ہے عمران خان صاحب کے نکاح کے حوالے سے، وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، بلکہ کیا بتاتے ہیں، یہ بھی ایک مضحکہ خیزی خبر ہے، یہ بھی مذاق کی ایک ٹھٹائی ہے۔ جناب خاور مانیکا صاحب آج پھر عدالت میں پیش ہوئے اور عدالت نے ظاہر کہہ دیا کہ عمران خان کی عدت کے معاملے کو ہم سنیں گے، اور باقاعدہ سے نوٹسز بھی بشرا بی بی اور عمران خان کو جاری ہو گئے۔ خاور مانیکا منہ چھپا کر وہاں پر پہنچے اور اندازہ لگائیں کہ خاور مانیکا وہاں پر جا کر یہ اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ ان کی بیوی کے ساتھ زنا ہوا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ایک گواہ تو موجود ہے جو لطیف ہے، جو میرا ملازم ہے، جو کمرے میں جا کر دیکھتا رہا۔ پھر عدالت نے کہا کہ ایک گواہ تو نہیں ہونا چاہیے، تو دو گواہ ہونے چاہیے۔ پھر اچانک سے جو خاور مانیکا کے ان کے ساتھ وکیل تھے بولتے ہیں، سر ایک اور خاتون بھی ہے، خاتون ملازمہ بھی ہے، سر آپ کہتے ہیں اسے بھی پیش کرتے، وہ بھی دیکھتی رہی ہے کہ عمران خان وہاں پر آ کر کیا کر رہا ہے۔ تو یہ ٹھٹا، یہ مذاق ہی ہے جو جاری ہے۔ اب جو خط معزز جسٹس آنریبل جسٹس یور لارڈشپ قاضی جو اعجاز الاحسن صاحب ہیں، ان کا لیٹر سامنے آیا ہے۔ یہ سینئر ترین جج ہیں، تیسرا نمبر ان کا آتا ہے سینیورٹی میں، انہوں نے ایکسپوز کر کے رکھا ہے، انہوں نے کچھ سوالات اٹھا دیے ہیں۔ یہ اپنے خط کے اندر یہ کہتے ہیں کہ 7 دسمبر 4 بجے چیف جسٹس آف پاکستان یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے چیمبر کے اندر اجلاس ہوا۔ اجلاس کا ایجنڈا کیا تھا اس بارے میں مجھے آگاہ نہیں کیا گیا، بلکہ متعدد بار کال کرنے کے بعد 1.5 گھنٹہ پہلے، یعنی وہ کہتے ہیں کئی دفعہ میں نے کال کی لیکن مجھے نہیں بتایا گیا کہ ایجنڈا کیا ہے، صرف 1.5 گھنٹہ پہلے مجھے بتایا گیا کہ یہ 3 چیزیں آج ایجنڈے کے اوپر ہوں گی، جن میں بینچ فکسیشن کے حوالے سے بھی بات چیت ہوگی اور باقی مختلف معاملات کے اوپر ہوگی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جب میں اس اجلاس میں گیا جہاں پر قاضی فائز اور باقی ججز موجود ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سیولین کا ملٹری ٹرائل، یعنی سیولینز کا جو ملٹری ٹرائل ہونا ہے، اس کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کے ججز نے اس ساری چیز کو کالعدم قرار دیا تھا، بلکہ ان شکوں کو اڑا کر رکھا تھا، اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ اس کی جو اپیل ہوئی ہے، اس اپیل کو ہم نے یہ کہا کہ 7 رکنی سپریم کورٹ کا سینئر ترین ججز کا بینچ سنے گا، یعنی سپریم کورٹ کے 7 سینئر ترین ججز اس اپیل کو سنیں گے۔ قاضی فائز صاحب نے اس ساری چیز کے اوپر ایگری کیا اور انہوں نے کہا کہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ہم اس کو اس طرح سے کریں گے کہ اگر کوئی جج بینچ کے اندر نہیں بیٹھنا چاہ رہا تو اس کی جگہ ہم دوسرے بینچ کو جو سینئر جج ہوگا، اس کے بعد سینئر ہوگا، اسے ہم لا کر بینچ کے اندر بٹھا دیں۔ انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بعد میں 7 کے بجائے 6 رکنی بینچ بنا دیا گیا اور اس میں سینیورٹی کے پرنسپل کو مکمل طور پر اگنور کیا گیا اور مجھے لا علم رکھا گیا، یعنی بات 7 ججز کی ہوئی، بات سینئر ترین ججز کی ہوئی، لیکن ججز بھی 6 ہو گئے اور پھر جو سینیورٹی کا پرنسپل تھا وہ بھی قربان ہو گیا، وہ بھی بڑھ گیا، وہ بھی بالکل سائیڈ لائن پر کر دیا گیا۔ اور اس بارے میں اعجاز الاحسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی اطلاع نہیں دی گئی، مجھے کوئی خبر نہیں دی گئی، مجھے کچھ بھی نہیں بتایا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ 3 رکنی جو خصوصی بینچ کی تشکیل کے لیے کمیٹی تھی، اس میں بھی سینیورٹی کا خیال نہیں رکھا گیا اور اس میں بھی سینیورٹی کو بانٹ دیا گیا، اس میں بھی سینیورٹی مکمل طور پر قربان کر دی گئی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو ہماری مختلف اجلاس ہوئے تھے، یہ جو کمیٹی میں گفتگو ہوئی تھی، بات چیت ہوئی تھی، اس کے بعد وہ کہتے ہیں جمعے کے دن 2 دفعہ میں نے کال کی لیکن کوئی جواب نہیں آیا، پھر 6:30 بجے کال کی تو بتایا گیا کہ جو رجسٹرار صاحب ہیں وہ جناب چلی گئی ہیں اور یہ سارا معاملہ ادھر ہی ٹھپ ہو گیا ہے۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تمام تر چیزوں سے لا علم رکھا جا رہا ہے اور مجھے کسی بھی چیز کی شفافیت اب نظر نہیں آتی، بلکہ وہ کہتے ہیں جو منٹس آف کمیٹی ہیں، جو گفتگو ہوئی ہے، بات چیت ہوئی ہے، اس کے جو منٹس ہیں ان کے اوپر بھی مجھ سے دستخط نہیں لیے گئے اور وہ صحیح طریقے سے سامنے نہیں آئے ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی درخواست کی ہے کہ جو میرا خط ہے یہ بھی سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر ڈالا جائے۔ یہ ایک چارج شیٹ ہے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ہے کہ وہ بینچ فکس کر رہے ہیں، منمانی کر رہے ہیں، بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، بلکہ جو اس سے پہلے جو ڈیبیٹ کرتے رہے، ڈسکشن کرتے رہے، جسٹس جو مرتا بدیال صاحب ان کے اوپر الزامات لگاتے رہے کہ وہ جناب سینئر ججز کے بینچز نہیں بناتے، وہ بینچ فکس کرتے ہیں، اپنی مرضی کے دوست یاروں کو بینچ کے اندر بٹھا دیتے ہیں، وہی چیز اب یہاں پر اعجاز الاحسن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔